नहमदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर अंगूठी को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। अंगूठी को देखने की ताबीर कभी अमन व अमान हासिल होने से दी जा सकती है, कभी शादी होने, बीवी आने और ज़ौजा मिलने की अलामत निशानी भी हो सकती है, कभी हुकूमत, इक़्तिदार, सल्तनत, सरबराही, किसी भी इदारे की अफसरी मिलने से भी दी जा सकती है, कभी इसके अलावा औलाद होने से भी दी जा सकती है। जिस आदमी ने या जिस औरत ने, खातून ने ख्वाब में सोने की अंगूठी को देखा और उस आदमी की बीवी या वो खातून खुद हामला है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि उसके यहाँ औलाद पैदा होगी, बच्चा पैदा होगा, लड़का पैदा होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अंगूठी को देखा और उस अंगूठी के नगीने को गिरते हुए देखा कि वो उसका अंगूठी का नगीना कहीं गिर गया है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि या तो उसका बच्चा इंतकाल करेगा, मर जाएगा, या उसके माल में से कुछ माल चोरी हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपनी अंगूठी को टूटा हुआ देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि अनकरीब अपनी बीवी को तलाक दे देगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अंगूठी को देखा तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ये घर खरीदेगा या कोई सवारी खरीदेगा या इसको कोई हुकूमत, ओहदा, वजारत, सल्तनत और कोई अफसरी मिल सकती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मर्द ख्वाब के अंदर अंगूठी पहने हुए देखे और सोने की अंगूठी पहने हुए देखे तो इसकी ताबीर ये है कि ये जिल्लत की अलामत है कि ये जलील होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अंगूठी पहने हुए अपने आप को देखे और वो लोहे की अंगूठी हो, लोहे की अंगूठी पहनने की अलामत और इसकी ताबीर ये है, इस बात की अलामत है कि इसको माल मिलेगा, लेकिन मेहनत और मुशक्कत के बाद मिलेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने आप को अंगूठी पहने हुए देखा लेकिन उसमें नगीना नहीं है, बगैर नगीने के खाली अंगूठी पहने हुए देखा, धात पहने हुए देखा, तो इसकी एक ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला कोई ऐसा काम करेगा या ऐसा काम करता है जिसका इसको कोई फायदा नहीं है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में चांदी की अंगूठी पहने हुए देखे तो इसकी ताबीर यह है कि इसको कोई ओहदा, बादशाहत, विलायत, हुकूमत, वजारत, सदारत, अफसरी मिलेगी और इसका हुक्म लोगों पर नाफिज होगा, लोग इसके मातात होंगे। इसी तरह अगर कोई आम आदमी ख्वाब में ये देखे कि उसने बादशाह की अंगूठी पहनी हुई है तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले का वालिद मर जाएगा और ये ख्वाब देखने वाला उसका नायब बनेगा। और अगर ख्वाब देखने वाले के वालिद हयात ना हों, पहले ही फौत हो चुके हों, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले की कोई तमन्ना और उम्मीद होगी, लेकिन वो तमन्ना और उम्मीद पूरी नहीं हो सकेगी, उसके खिलाफ उसका काम होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ये देखे कि किसी आदमी ने उसको अंगूठी दी है, लाकर गिफ्ट दिया है अंगूठी का, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि इसको कोई माल मिलेगा या इसकी किसी नेक सालिहा खातून से शादी होगी और अगर शादीशुदा है तो इसका बच्चा पैदा होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अंगूठी को अपनी उंगलियों से या अपने हाथ से उतारे तो अगर ख्वाब देखने वाला आम आदमी है तो फिर इसकी ताबीर यह है कि अपनी बीवी को तलाक देगा। और अगर कोई साहिब इख्तियार है, बादशाह है, हाकिम है, वक़्त का रईस, अफसर, हुक्मरान, वजीर है, तो उसकी वजारत और उसका उहदा खत्म हो जाएगा या उसको माजूल कर दिया जाएगा। इसी तरह अगर कोई खातून ख्वाब के अंदर अपनी अंगूठी उतारते हुए देखे तो फिर इसकी ताबीर यह है कि या तो उसका शौहर इंतकाल कर जाएगा या उसके रिश्तेदारों में से कोई इंतकाल करेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने हाथ में अंगुलियों में अंगूठी पहनी तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला कैद में मुब्तला होगा, कैद हो जाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अंगूठी को देखा कि उसको कोई अंगूठी दे रहा है और नक्शो निगार वाली बड़ी खूबसूरत अंगूठी है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि अगर इसके पास घर नहीं है तो इसको अपना घर मिलेगा, शादीशुदा नहीं है तो इसकी शादी होगी, इसको बीवी मिलेगी, औलाद नहीं है तो इसको औलाद मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में यह देखा कि आसमान से अंगूठियों की बारिश हो रही है तो फिर इसकी ताबीर यह है कि इस साल जितने बच्चे पैदा होंगे वो सब के सब लड़के ही होंगे, यानी इस साल उसके इलाके में ज्यादातर या सारे ही बच्चे ही पैदा होंगे, लड़के ही पैदा होंगे। इसी तरह अगर कोई गैर शादीशुदा आदमी ख्वाब में अंगूठी पहने, अपने आप को अंगूठी पहनते हुए देखे तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ये किसी मालदार कंवारी औरत से निकाह करेगा, शादी करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को सोने की अंगूठी पहनते हुए देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है
کہ وہ کسی ایسی عورت سے نکاح کرے گا جس کا مال نہیں ہوگا، فقیر اور محتاج ہوگی، اس کا مال ختم ہو چکا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے اپنی سب سے چھوٹی انگلی میں انگوٹھی پہنی، پھر اس کو اتار کر درمیان اس کے ساتھ والی میں پہنی، پھر وہاں سے اتار کر بالکل درمیان والی بڑی انگلی میں انگوٹھی پہن لی، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا اپنی زوجہ پر، اپنی بیوی پر مکمل طور پر کنٹرول اور قابو ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس کے ہاتھ میں انگلیوں میں انگوٹھی ایک جگہ نہیں ٹک رہی، اگر کبھی اس کی کسی انگلی میں اس کو نظر آتی ہے، کبھی کسی انگلی میں چلی جاتی ہے، کبھی کسی انگلی میں چلی جاتی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی بیوی اس کے ساتھ خیانت اور دھوکہ کرتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں انگوٹھی پہنی ہوئے دیکھے اور انگوٹھی لکڑی سے بنی ہو، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی بیوی منافق ہے، یہ منافق عورت سے شادی کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خاتون خواب کے اندر سونے کی انگوٹھی پہنتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو کوئی خوبصورت پیارا بچہ اس کا پیدا ہوگا، یا اس کو خاوند کی طرف سے کوئی خوشی ملے گی، یا اس کو کسی جانب سے کوئی معزز عزت والا مال ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے انگوٹھی انگلی سے اتار کر اپنی ہتھیلی میں رکھ لی، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا لواطت کے گناہ میں مبتلا ہوگا، بدفعلی کرے گا۔ اور اگر یہ خواب دیکھنے والا کوئی عالم دین نیک آدمی ہو، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ سنت پر عمل کرے گا، سنت کی اتباع اور پیروی کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے ایسی انگوٹھی پہنی ہے جس کا نگینہ عقیق کا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا تاوان جلد ختم ہوگا، اس کے اوپر کوئی چٹی ہے، کوئی اس کے اوپر قرضہ ہے، کوئی بوجھ ہے، وہ اللہ پاک جلد اتار دیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی مرد یا عورت خواب میں یہ دیکھے کہ اللہ کی جانب سے اس کو انگوٹھی ملی ہے، اس کو خواب میں یہ محسوس ہو رہا ہے، وہ یہ سن رہا ہے یا دیکھ رہا ہے کہ اللہ پاک نے اس کو انگوٹھی دی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ پاک اس کو حسن اور خوبصورتی عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی دی، یا کسی عالم دین نے اس کو چاندی کی انگوٹھی دی، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا علم پائے گا، علم حاصل کرے گا، عالم بنے گا۔ اور اگر کوئی آدمی خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انگوٹھی حاصل کرے لیکن چاندی کی نہ ہو، سونے کی ہو، یا کسی اور دھات کی ہو، یا لوہے کی ہو، تو یہ خواب دیکھنے والے کے حق میں اچھا نہیں ہے، یہ شر اور برائی کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس کو کسی نے انگوٹھی دی، لیکن اس انگوٹھی میں جو نگینہ ہے وہ شیشے کا بنا ہے، شیشے کا اس میں نگینہ جڑا ہوا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے ساتھ کوئی سازش کرے گا، یا اس کے ساتھ کوئی مکر اور فریب کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ کسی کو انگوٹھی بھیج رہا ہے اور اس نے انگوٹھی واپس کر دی ہے، کسی قوم کو، کسی خاندان کو، کسی قبیلے، کسی گھر کو، کسی آدمی کو، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا کسی کے نکاح کا پیغام بھیجے گا، لیکن وہ اس کو قبول نہیں کریں گے، واپس کر دیں گے۔ اسی طرح کسی آدمی نے خواب میں یہ دیکھا کہ انگوٹھی اس سے چھین لی گئی ہے، کسی نے انگوٹھی چھین لی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی کوئی نوکری، وزارت، عہدہ، آفیسری، صدارت، حکومت ختم ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے ہاتھ سے انگوٹھی ضائع ہو گئی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی وزارت، حکومت، سلطنت میں اس کی کسی نوکری کے اندر کوئی ناپسندیدہ امور پیش آنے کی علامت اور نشانی ہے۔